अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद आज हमारा खाली पाकिस्तान नहीं है। आपको इल्म होगा कि दुनिया के 64 कंट्रीज में साल इलेक्शन होने हैं। जो बड़े इलेक्शन है उसमें से एक भारत है और एक अमेरिका है और फिर लातादाद ममालिक हैं। और जमहूरियतें बचाने का साल कहा जाता है ये, कि एक नेक्सस है जो यहाँ वेस्ट में बड़ा डिस्कस हो रहा है कि मोदी, शी, प्यूटन, उर्दुगान और इमरान और सो मेनी पीपल लाइक दैट। तो भारत में जो इंतखाबात होने वाले एंड ऑफ दी अप्रैल से उसके एक्टिविटी शुरू होंगे और मई में जाके वो कंप्लीट होंगे इसी साल। तो जो उसमें दिलचस्प तरीन बात है जिस पर हमने आज बात करनी है कि जी इमरान का जो तर्ज़े कहना चाहिए मुहिम है, इंतखाबी मुहिम या लोगों को रीच करने का, सोशल मीडिया को रीच करने का, वो हिंदुस्तान में कांग्रेस और उनके इत्तेहादियों ने सही मायनों में अडॉप्ट किया है और मोदी को वो हाल कर दिया है, उनका वो हाल कर दिया है। तो इमरान खान साहब के और उनके ट्रोलर्स ने तो बदतमीजियाँ ज़्यादा की हैं, ईमानदारी से कहना चाहिए अगर कोई बुरा ना माने। और क्या कहें उसे कि रीके जो हमले होते हैं वो बहुत किए हैं और ज़ातियात पे, मगर कांग्रेस ने और उनके इत्तेहादियों ने और जो सेकुलर मॉडर्न लिबरल वहाँ की जो सेगमेंट ऑफ सोसाइटी है उसने भी शायद हिस्सा डाला है कि टू द पॉइंट। और जो मोदी ने 10 साल में बोया है वो पूरी खेती लाके सामने खड़ी कर दी है और ये बता दिया है कि मोदी, जिनके लोग ये कहते हैं कि मौनी कहते थे उनका मनमोहन सिंह को, कि वो तो बात भी नहीं कर सकते, बोलते भी नहीं हैं, कि उन्होंने 10 साल में 117 प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वापस कहीं बाहर मुल्क जाते थे तो आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, सवालात लेते थे, जवाब देते थे। मोदी ने 10 साल में कोई एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। याद है जो अमेरिका आए थे अभी लास्ट ईयर और जो एक पाकिस्तानी अमेरिकन लड़की के साथ जो उन्होंने किया था, वॉल स्ट्रीट की जो थी, नाम जहन में नहीं रहा, समथिंग डेलस से होती हैं, और उन पर जो फिर मोदी के लोगों ने हमला किया था। तो हिंदुस्तान में कहा यह जा रहा है कि अव्वल तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते ही नहीं, अगर कोई कहीं सवाल कर ले तो उसे सीधा देश निकाला मिलता है। और जो मीडिया के साथ उन्होंने हशर किया है और जिस तरह से उसको सफोकेटेड तो लफ्ज़ छोटा है कि सीज कर दिया मुकम्मल, और या तो अपने हक में बुलवाते हैं मीडिया से या शटअप कॉल दी हुई है। मतलब ये कि इंटरनेशनल जो मीडिया है, बीबीसी के साथ जो किया गया वहाँ वो सबके सामने है। तो ये समझे कि सोशल मीडिया पर एक तूफान बला जो है मोदी के खिलाफ, इस पर वीडियोस का आप अगर फेसबुक पे जाएं जिसे रील कहते हैं और टिकटॉक पे जाएं तो हर दूसरा वीडियो जो है वो मोदी के खिलाफ है और इतना प्रोफेशनल और इतना परफेक्ट है। हम उस पर पहले बात करेंगे, पहले हम पाकिस्तान पे थोड़ा बात कर लें कि आपने देखा असेंबली पहली लगी, 16वीं असेंबली, और जिस तरह से वहाँ पर दोनों पार्टियाँ, मतलब 2 बड़ी पार्टियाँ कहना चाहिए ना, नून लीग और पीटीआई ने एक दूसरे पर हमले किए, जिस तरह से तस्वीरें प्ले कार्ड की शक्ल में उठाई गई और अली अवान और मरवत तो खान साहब के फेस का बाकायदा वो पहन कर आए, मास्क पहन कर आए, और नारेबाजी और जो हंगामा था उससे इस असेंबली के मुस्तकबिल का आप अंदाज़ा खुद लगा सकते हैं कि यहाँ क्या होना है। और फिर एक ऐसी इत्तेहादी हुकूमत कि जिसमें मेजर बड़ी पार्टी पीपल्स पार्टी हो जो अपने ओहदे तो ले रही हो मगर हुकूमत की किसी बुराई में शामिल होने को तैयार नहीं हो रही, और ये कहती हो कि हर अच्छे काम में साथ देंगे। मतलब ये कि जो हमें बुरा लगेगा टांग खींच लेंगे, कारपेट खींच देंगे। और एम जो कल मैंने कहा था ना कि आसमानों को तक रही है, उसे पता ही नहीं चला कि वो जीत कर भी हार गई है, कि उसके साथ बहुत बड़ा हाथ हो गया है। वो 4 से 6 वजारतें मांग रहे थे, उन्हें एक देने पे बड़ी मुश्किल से राज़ी हुए हैं। वो लेंगे नहीं लेंगे, और जहाँ तक आईनी तरमीम का ताल्लुक है तो वो तो भूल ही जाए ना इस असेंबली में। और आने वाले दिनों में IMF से लेकर जो कॉन्स्टिट्यूशनली प्रॉब्लम्स हैं और जो महंगाई का जोर है वो कहाँ तक लेके जाएगा उसके बारे में कोई कुछ नहीं जानता।
کہ یہ اسمبلی بقول مولانا فضل الرحمان کے جنہوں نے کہا کہ یہ اسمبلی تو نہیں لگتی، یہ تو کچھ اور ہی ہے. اور وہ کیا ضد میں نے سمجھا تھا کہ شاید وہ پی ڈی ایم میں آ جائیں. وہ کہتے نہیں جناب میں تو پی ٹی آئی کے برابر میں بیٹھے ہوئے ہیں اپوزیشن میں اور یہیں بیٹھیں گے اور اس کی کسی اس کا حصہ بننے کو تیار نہیں ہے. مگر دلچسپ بات یہ کہ اس پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں جسے جو انہیں بے تحاشا گالیاں کل بھی دیتی تھی، گندی گھٹیا باتیں کرتی تھی، ان کے بانی لیڈر سے لے کر نچلے لیول جہاں تک چلے جائیے آج بھی ہاتھ ملانے کے باوجود ساتھ میں احتجاج کرنے کے لیے بھی کہہ رہے ہیں فرائیڈے کو کل، اور آگے چلنے کو بھی ساتھ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی ایجنڈا ہے کہ جناب رائٹ دلوایا جائے جو ووٹ چھینا گیا ہے. اچھا مزے کی بات یہ کہ مولانا فضل الرحمان کا ووٹ تو سارا چھینا ہی کے پی کے میں گیا ہے اور جن کے وہ پرانے دوست ہیں انہوں نے چھینا ہے. اور ساتھ میں مسلم لیگ نون ان سے بات بھی کر رہی ہے، پیپلز پارٹی بھی، مگر ان کے اس ایٹیچیوڈ پر، ان کے اس رویے پر جو الزامات لگا رہی ہے، جو باتیں کر رہی ہے، مطلب دونوں طرف سے وہ مکمل گالیاں کھا رہے ہیں اور وہ مسکرا رہے ہیں. تو میں انہیں کہتا ہوں کہ وہ واقعی بڑے عظیم لیڈر ہیں کہ سیاست میں واقعی سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا. تو اس ماحول میں مولانا فضل الرحمان کتنے سے سروائیو کریں گے اور کس صورتحال سے دو چار ہوں گے. پی ٹی آئی میں کی حمایت کر کے تو انہیں کچھ نہیں مل رہا صرف گالیوں کے، کہ مجھے لوگوں نے ان کے یہ کہا کہ اس منافق کے ذریعے ہم اس پوری جمہوریت کو ننگا کر رہے ہیں اور اس سے ہم کبھی ہاتھ نہیں ملا سکتے، یہ خلوصی کا حصہ ہے مگر اسے استعمال کریں گے. اور مولانا فضل الرحمان کے علم میں بھی ہے. خیر جو سب سے اچھا جو مجھے لگا اسمبلی میں آصف زرداری بھٹو نے جس بے اختیار انداز میں زرداری صاحب کے سگنیچر کرتے ہوئے اوتھ کے بعد نعرے لگائے معصومیت سے، کیا کیوٹ نظر آ رہی تھی، وہ کیا جذباتی تھی. انہیں یقیناً ماں یاد آئی ہوگی. پھر بھائی کے سگنیچر کرنے پہ بلاول جب سائن کرنے کے لیے آئے، وہ جو بے اختیاری تھی ان کی اور جو سادگی تھی، قربان جائیے بہت اچھا لگا کہ ایک جذباتی لڑکی. میں یہاں پہ یہ بھی ذکر کر دوں جو بہت ضروری ہے کہ بی بی جب لاسٹ ٹائم یہاں نیو یارک آئیں پاکستان جانے سے پہلے، تو یہاں زرداری صاحب ایک ڈاکٹر جو امریکن پاکستانی ڈاکٹر ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں، ڈاکٹر جاوید سلمان، جن کا پچھلے دور میں نے جی کے جواں سال صاحبزادے کے ایکسیڈنٹ میں حادثے کا میں نے ذکر کیا تھا. وہ زرداری صاحب کے ڈاکٹر بھی ہیں، ہارٹ کے سرجن ہیں. تو ان کے گھر ایک تقریب تھی، بی بی نے آنا تھا. تو ان کے ایک اور دوسرے دوست ہیں میرے بہت اچھے شناسہ ہیں، ڈاکٹر قاضی کمال، یہ ڈاکٹر سلیم حیدر نون ہے کراچی میں، حیدرآباد میں متحدہ کے بانی الطاف حسین کے پرانے پہلے ساتھیوں میں سے ان کے چھوٹے بھائی ہیں. انہوں نے مجھے کال کیا کہ اب بھائی آپ نے آنا ہے. تو اتفاق سے مجھے اس دن کوئی بہت ضروری فیملی انگیجمنٹ تھی تو جانا تھا. تو میں نے اپنے ایڈیٹر کو، یہاں دنیا نیوز کے بیورو چیف ہیں معاوض صدیقی، میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح ہیں، تو میں نے ڈاکٹر قاضی کمال سے اجازت لے کے ان کو بھجوا دیا. تو وہ سناتے ہیں کہ بی بی جو ہے وہ بار بار آصفہ کی تعریف کرتی تھیں اور کہتی تھیں کہ میری بیٹی کے بارے میں ضرور لکھیں، میری بیٹی کے بارے میں لوگوں کو بتائیں کہ یہ میری ڈائری بھی مینٹین کرتی ہیں، یہ میرا ٹیلی فون بھی سنتی ہیں. اور یہ واقعہ میں نے شاید پہلے سنایا بھی ہے کہ زرداری صاحب کو صبح فون آیا تو زرداری صاحب بلاول کو لے کے فلم دیکھنے جا رہے تھے. تو یہ مجھے معاوض صدیقی نے اور میرے ایڈیٹر جو تھے اس وقت، انہوں نے آ کے یہ مجھے سارا پورا سنایا اور وہاں سے لگتا تھا کہ آصفہ جو ہے ان کی اصل میں جانشین ہوں گی. تو مجھے آصفہ سے ایک بڑا اٹریکشن ہے کہ بی بی ان کی بہت تعریف کرتی تھیں. خیر اینی وے، تو ہم آگے بڑھتے ہیں کہ آپ کو آنے والے دنوں میں پاکستان کو تو پتہ چل جائے گا. اصل موضوع کی طرف آتے ہیں کہ آج تھوڑا ویڈیو لمبا ہو سکتا ہے، جو لوگ دیکھنا چاہیں وہ دیکھیں، سنیں، جو نہیں دیکھنا چاہتے نہ سنیں. دیکھیں مودی جو ہے نا، بیسکلی ابھی میرے ایک بہت اچھے شناسہ انڈیا سے آئے ہوئے ہیں نیو یارک میں، تو ان سے ایسی بات ہوئی تھی ٹیلی فون پہ. تو وہ کہہ رہے تھے کہ آج کا ہندوستان تو بس یہ ہندو مسلمان گرجا مندر اور مسجد کے درمیان مودی نے پھنسا کے رکھ دیا ہے. اس کی ترقی جو ہے یہ کوئی 10 دن پرانی بات ہو گئی ہے. تو اس کی ترقی تو ہمیں اب لمبو میں نظر آتی ہے. وہ زمیندار گھرانے سے ہیں
تو کہنے کہ بظاہر سب ٹھیک ہے مگر ایک سفوکیشن ہے، ایک گھبراہٹ ہے، لوگ پریشان ہیں، وہاں سیکیور فیل نہیں کرتے. تو میں نے ان سے پوچھا تھا کہ یہاں کیسا لگا، یہاں کی سڑکیں، کمیوٹ سسٹم، یہ وہ. کہنے لگے بھائی بالکل یہ الگ دنیا ہے، فرسٹ ٹائم آئے تھے وہ. تو میں نے کہا آپ کے یہاں بھی بڑے روڈ شوڈ بنے؟ تو کہنے لگا ہاں روڈ بنے مگر ہمارا کلچر نہیں بدلتا نا، کہ اسی ایک سڑک کے اوپر کتا بھی گھوم رہا ہے، گدھا بھی گھوم رہا ہے، بچہ بھی گھوم رہا ہے، سائیکل بھی ہے، موٹر سائیکل بھی ہے، گدھا گاڑا بھی ہے، اور اونٹ گاڑا بھی جا رہا ہے، بہت بڑی بس بھی جا رہی ہے 200 مسافروں کو لے کے، اور لاکھوں ٹن وزن لے کے ٹرک بھی گزر رہا ہے. تو اسپیڈ نہیں ہے یہاں. 2 گھنٹے میں جتنا یہاں چل لیتے ہیں وہاں 8 گھنٹے میں بھی نہیں چل پاتے، ڈرائیو کر سکتے. ان کا مفہوم یہ تھا. تو ابھی میں انہی باتوں میں الجھا تھا کہ کیا واقعی یہ جو ڈیموکریسی اتنی ہم بڑا اس کو سمجھتے تھے کہ ہمارے برابر میں اتنی بڑی ڈیموکریسی ہے، ایک چائے والا لوئر مڈل کلاس سے آ کے چھا گیا. پھر آہستہ آہستہ یہ ہمارا ریلیجن جو ہے ختم ہونا شروع ہوا. کہ ہم یہ سمجھتے تھے کہ پورا ہندوستان جو ہے نا ہندوتوا کے شکنجے میں جکڑ چکا ہے، اور کانگریس وغیرہ سب ختم ہو گئی ہے، اور میڈیا بالکل یک طرفہ ہو چکا ہے. مگر آج کل رات سے میں دیکھ رہا تھا کہ ہر دوسرا ویڈیو ٹویٹر پہ ادھر ادھر. وہ بلکہ ایک دلچسپ بات یہ کہ ٹویٹر نے انکشاف کیا کہ کسان جو مہم ہے وہاں پر جو کسان نکلے ہوئے ہیں، جس میں 2 لوگ پہلے بھی مرے تھے، 3-4 لوگ، اب پھر ایک بندہ مر گیا ہے، کہ اس کا کوئی ویڈیو لگاتے ہیں تو مودی حکومت دباؤ ڈال کے وہ ویڈیو فوراً اتروا دیتی ہے اور ویڈیو بھی بلاک کروا دیتی ہے. تو میڈیا تو سیج ہے وہاں پر. تو میرے کوئی دوست ہیں واشنگٹن، وہ کہتے تھے کہ یہ مودی، عمران، یہ پیوٹن شی اور اردوغان، یہ ایک نئی ڈائکٹرائن ہے جو اتھارٹیرین سسٹم کو دنیا پہ نافذ کرنا چاہتی ہے. امریکہ جو جس جمہوریت کے لیے کام کر رہا ہے اسے تباہ برباد کرنا چاہتی ہے. تو ہمیں بھی لگتا تھا کہ اب انڈیا، اور پھر میرے ایک انڈین دوست ہیں جو پاکستان سے موو ہوئے، شاید ہندو ہیں، تو وہ کہہ رہے تھے کہ مودی اگلے اس میں 325 سے 350 سیٹیں تقریباً دے گا، اور سروے بھی یہ کہتے ہیں. مگر جو یہ طوفان بلا ایک دم آیا نا، میں پہلے اس کی ایک جھلک دکھانا چاہتا ہوں تو آپ زیادہ انجوائے کریں. مودی جی جیسا کردار اس برہمانڈ میں کوئی دوسرا اتم نہیں. ان کو بنانے کے بعد میں برہما جی نے لائف بوائے صابن سے اپنے ہاتھ دھوئے اور کہا کہ اب کیا منشیہ بنانا ہے، اس سنسار کا انتم منشیہ میں بنا چکا ہوں. معمولی سی جھلک ہے. آپ یقین کریں ایک رات اور ایک دن میں اچانک ہوا یہ، بالکل جیسے جوار بھاٹا ہوتا ہے نا، جوار بھاٹا تو پتہ چل جاتا ہے سمندری جو طوفان ہوتے ہیں کہ جناب کل آئے گا پرسوں آئے گا. یہ بالکل اچانک جس میں ٹو دا پوائنٹ ہے کہ ایک ایک خامی پر ڈسکشن کر رہے ہیں، ایک ایک چیز بتا رہے ہیں کہ یہ کیسے دوستیاں نبھا رہے ہیں، کیسے دشمنیاں نبھا رہے ہیں. میں بھی آگے بھی آپ کو ویڈیو دکھاتا جاؤں گا، اور کیسے یہ سماج کو ایک ماڈرن لبرل سیکولر سوسائٹی جو گروتھ بھی کر رہی تھی اکنامکلی بھی، اور ہیومن ڈیولپمنٹ بھی ایک بڑے پیمانے پر ہو رہی تھی، کہ ٹالرنس تھی، وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے. تو میں نے بھی پچھلے دنوں کرن تھاپر کے ساتھ ایک پروگرام دیکھا. ایک بڑے انٹلیکچوئل تھے، مجھے نام ان کا یاد نہیں آ رہا، وہ تھے تو انڈین مگر ان کی لینگویج جو انگریزی کی تھی وہ بہت ڈفرینٹ تھی، بہت مشکل سے سمجھ میں بھی آ رہی تھی، مگر ان کی کچھ باتیں بڑی اہم تھیں. وہ کہہ رہے تھے کہ جب ایک فرد جو ہے اداروں سے بڑا ہو جائے تو پھر سب کچھ ختم ہونے کا خدشہ ہوتا ہے. اور ہندوستان میں اس وقت وہی ہو رہا ہے کہ مودی اداروں سے بڑے ہو گئے ہیں، سپریم کورٹ سے لے کر جہاں تک چلے جائیے مودی ہیں. اور پھر انہوں نے منی پور سے کشمیر تک اور سارے واقعات کا ذکر کیا، رام مندر کا. انہوں نے کہا کہ یہ پوری سوسائٹی کو توڑ رہے ہیں، اور آلموسٹ ٹوٹنے کے پاس ہے. جو لوگ اس کو، جنہوں نے انتہائی محنت سے اس کو کھڑا کیا، نہرو جیسے لوگ، گاندھی جیسے لوگ اور دیگر سارے لوگوں نے، ان کی ساری محنت ضائع ہوتی ہوئی اب نظر آتی ہے. کہ کانگریس پہ کرپشن کے الزامات لگائے انہوں نے بڑے پیمانے پر، لوگوں نے ایکسیپٹ کیا. جیسے بالکل پاکستان میں عمران خان نے سارا کچھ کیا کہ نواز شریف بھی چور ہے، زرداری بھی چور ہے، اور MKM دہشت گرد ہے، اور ملا ڈیزل چور ہے، اور اس کی آڑ میں خود لوٹتے رہے سارا کا سارا. مطلب ہر پیمانے پہ لوٹا، اپنے دوستوں کو نوازا. یہ جو ایرانی کا بھی ذکر ویڈیو میں آپ کو دکھاتا ہوں.
کہ جیسے عمران خان نے ملک ریاض کو نوازا، تو یہاں پر بھی وہی سب کچھ ہو رہا ہے، اور بالکل اسی طریقے سے ہو رہا ہے. وہی دیکھیں ایک مائنڈ تھاٹ، ایک تھاٹ ہے نا بالکل پورا کا پورا، کہ سب کو غلط ثابت کرو، سب کو چور کہو، اور خود کھائے جاؤ، لوٹے جاؤ اور چھینے جاؤ، اور عام آدمی کو خواب دکھائے جاؤ. جیسے خان صاحب کہتے تھے نا کہ 25 لاکھ گھر بنا کر دوں گا، یہاں پتہ چلا یہ بھی 25 لاکھ گھر بنا کے دے رہے تھے. تو ایک جرنلسٹ جو ہے نا، ایک تصویر چھپائی انہوں نے، ایک اسٹار چھپایا کہ ایک عورت کہہ رہی ہے کہ اللہ کا شکر ہے، بھگوان کا شکر ہے کہ مجھے بھی چھت مل گئی. تو اس عورت کو ڈھونڈ کے پہنچتے ہیں. مجھے نہیں پتا، میں نے جو بہت سارے ویڈیو ایڈٹ کیے ہیں کہ اس میں یہ ویڈیو ہے یا نہیں ہے. تو جب وہ ایڈٹ کر کے جب اس گھر تک پہنچے اس خاتون کو، انہوں نے کہا کہ یہ تیری تصویر ہے. انہوں نے کہا، تو اس نے کہا تجھے چھت مل گئی؟ نہیں مجھے تو کوئی چھت نہیں ملی، نہ میرے علم میں. تو اس پر وہاں ہندوستان میں کہا جا رہا ہے کہ مودی جی کا ایک ہی کام، صبح جھوٹ، شام جھوٹ، صبح جھوٹ، شام، اور پکڑے جاؤ تو رام رام شری رام. تو اس طرح کے مطلب خان صاحب بھی یو ٹرن لیتے تھے، پکڑے جاتے تھے تو دوسروں پہ ڈال دیتے تھے، مانتے نہیں تھے. تو یہ امیروں کے دوست ہیں مودی بھی، جس طرح سے عمران خان، اور نظام کو اپنے کنٹرول میں لینا، جمہوریت کا نام لے کر آنا، جمہوریت کا سہارا لینا، مگر ساتھ ساتھ اس کو سب کو ختم کر دینا، اور اپنے بس میں. تو یہ جو جنتا پارٹی ہے نا، اس میں اٹل بہاری واجپئی بھی ایک ماڈریٹ آدمی تھے، ایڈوانی بڑے ایکسٹریمسٹ تھے، مگر ان میں بھی ایک رکھ رکھاؤ تھا، سوجھ بوجھ تھی، جنہیں یہ پیچھے دھکیل کر آئے. تو اس کو دیکھتے ہوئے میں حیران ہو رہا ہوں کہ جو میں پچھلے دنوں، کیونکہ میں اتنا زیادہ انڈین میڈیا، کیونکہ آج کل جو پاکستان کے حالات ہیں اس میں کم دیکھ پاتا تھا، یہ سوچا تھا کہ جب الیکشن ہوں گے تو میں اس وقت توجہ بھی دوں گا، مگر ایک دم یہ بم پھٹے گا اس کا مجھے اندازہ نہیں تھا. کہ اندر تو لاوا پک رہا تھا. مجھے یہ نہیں پتا کہ آگے جا کر اس کا رزلٹ کتنا نکلتا ہے اس میڈیا کمپین کا، جو بالکل عمران خان کے ٹرولرز کی طرح سیج کر دیا گیا مکمل میڈیا، اور ایک ایک بات لے کر آئی گئی. کہ اب دیکھیں نا کہ ایک واقعے کا میں ذکر کروں، ویڈیو میں نے لگایا بھی ہے کہ جناب آپ شادی تو لڑکی 21 سال کی عمر سے پہلے نہیں کر سکتی، پہلے 18 سال میں ہوتی تھی، مگر 16 سال کی عمر میں وہ لیونگ کے لیے جا سکتی ہے. مطلب کین یو بلیو اٹ؟ کیا اینی کین امیجن دیٹ کہ ایسا پاسبل ہے کہ آپ شادی تو نہیں کر سکتے مگر لیونگ کے لیے 16 سال کی عمر میں اجازت ہے. اسی طریقے سے باقی چیزوں میں بھی لوٹ مار کے جناب. پھر ایک موقع پہ ایک صاحب، مجھے نہیں پتا وہ کون ہے، کوئی بڑے جنتا پارٹی کے لیڈر ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ چائنا سے بہت ڈرتا ہے. اچھا یہ ہمیں بھی پتا ہے کہ چائنا کچھ بھی کہہ دیتی ہے، خاموشی اختیار کرتے ہیں. انہوں نے دعویٰ کیا کہ جناب یہ تو ہزاروں ایکڑ جو ہے نا زمین جو ہے نا، وہ میل یا ایکڑ مجھے نہیں ذہن میں، کہ وہ کھا گیا، اور یہ خبر بھی نہیں چھپنے دیتے، اور اس پہ بولتے بھی نہیں ہیں، بات بھی نہیں کرتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے ایسا کریں، کسی جگہ بلا لیں، مجھ سے آرگومنٹ کرنے سے بیٹھ کے میں ثابت کر دوں گا. میں آئیے آپ کو ایک اور ویڈیو دکھانا چاہتا ہوں. چاہے پورا دیش بک جائے پر مترتا پر آنچ نہ آئے. ایک بار پھر مودی جی نے اپنے خاصم خاص متر اڈانی کے لیے ہرے بھرے جنگلوں کو اجاڑ کر لاکھوں زندگیوں کو ختم کر ڈالا. جی ہاں، چھتیس گڑھ میں بی جے پی سرکار بنتے ہی متر اڈانی کے حکم ہسدیو کے جنگلوں کو کوئلے کھدان کے لیے پوری طرح سے ختم کرنے کا کام شروع کر دیا ہے. 1,70,000 ہیکٹر میں پھیلا ہسدیو کا یہ بڑا جنگل لاکھوں پیڑوں، تمام آدیواسیوں اور جانوروں کا گھر تھا. لیکن متر کی خواہش پر تمام زندگیاں بھی اجڑ جائے تو مودی کو کیا غم. پریاورن، 10,000 آدیواسی پرجاتی، ہزاروں جانوروں اور ہسدیو ندی کو تاج پر رکھ کر اس جنگل کے اب تک 30,000 سے زیادہ پیڑوں کو نشٹ کیا جا چکا ہے، اور 19 لاکھ اور پیڑوں کو کاٹنے کی دشا میں مودی سرکار تیزی سے کام کر رہی ہے. یہاں تک کہ خود انڈین کاؤنسل آف فارسٹری ریسرچ اینڈ ایجوکیشن اور وائلڈ لائف انسٹیٹیوٹ آف انڈیا نے بھی اس پروجیکٹ کو خطرے کی گھنٹی بتایا، لیکن مودی کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اڈانی پر مودی کی مہربانی کچھ اس طریقے سے چھائی ہے کہ انہیں فائدہ پہنچانے کے لیے مودی کے آدیش پر خود کوئلہ منترالیہ نے دیش کے گھنے جنگلوں میں کھنن پر لگے پرتیبندھ کو ہٹانے کے لیے پریاورن منترالیہ اور اپنے ہی کھنن وشیشجوں کو اٹھا کر درکنار کر دیا تھا. یعنی کہ ایسوسیشن آف پاور پروڈیوسر APP نے کوئلہ منترالیہ کو پتر لکھ کر مانگ کی بھارت کے سب سے گھنے جنگلوں میں سے استھت 2 کوئلہ بلاکوں کو نیلامی کے لیے اپلبدھ کرائے جائے، جس میں مدھیہ پردیش اور چھتیس گڑھ کے ہسدیو کے یہ 2 بڑے جنگل شامل ہیں. حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ ان بلاکوں کو پریاورن منترالیہ انہوں نے ایک قانون پاس کیا ابھی 2-3 سال پہلے کہ لڑکی کی شادی کی عمر 21 سال ہونی چاہیے، اور یہ ہوگی 21 سے پہلے شادی کرو گے تو ماں باپ کو جیل ہوگی جیسے پہلے 18 سال سے پہلے تھی. کیا
क्या ये कानून आपने मांगा था? बताइए जरा एक बारी, आपने मांगा था क्या? लेकिन इसी कानून में एक और चीज है, क्या आपको मालूम है कि ये कानून बन चुका है कि 21 साल से पहले शादी नहीं कर सकते? इसी कानून में एक बात लिखी हुई है कि आपकी बहन, आपकी बेटी 16 साल की उम्र में किसी लड़के के साथ लिव इन में रह सकती है। समझ रहे हैं? लिव इन में रहेगी तो आप नहीं कह सकते वो उसका कानूनी अधिकार है। यानी कि आपकी लड़कियों के चरित्र को वो क्या बनाना चाहते हैं कि आपको इससे समझ में नहीं आ रहा। अबॉर्शन की लीगल उम्र 16 साल कर दी कि आप अबॉर्शन करवा सकते हो अगर आपने शादी नहीं की है तो। शादी किए बिना सब कुछ चल जाएगा, आप शादी के बाद भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर सकते हो, ये कानून बना दिया। समझ गए आप बात को? मतलब आपका पूरा सामाजिक ढांचा तहस नहस हो जाए, इसका पूरा इंतजाम किया इन द नेम ऑफ यू, आपके नाम पर, क्योंकि आपकी चुनी हुई सरकार थी ना। इसका मतलब जो वो निर्णय ले रही है, अगर आपने विरोध नहीं किया तो इसका मतलब है कि आप उससे सहमत हैं। तो आपके नाम पर उसने कानून बनाया जो आपके बच्चों को बर्बाद करेगा, लेकिन आपको मालूम नहीं है कि करेगा। बच्चा अपने बाप से बोला, पापा आज मुझे इंसान का गोश्त खाना है। गिद्ध बोला, ठीक है बेटा, शाम को ला दूंगा। गिद्ध उड़ा और एक सुअर का गोश्त लेकर आया। गिद्ध का बच्चा बोला, पापा ये तो सुअर का गोश्त है, मुझे तो इंसान का गोश्त खाना है। गिद्ध बोला, शाम तक मिल जाएगा। गिद्ध फिर उड़ा और एक मरी गाय का गोश्त लेकर आया। गिद्ध का बच्चा बोला, पापा ये तो गाय का गोश्त है, मुझे तो इंसान का गोश्त खाना है। गिद्ध उड़ा और उसने सुअर का गोश्त एक मस्जिद के पास और गाय का गोश्त मंदिर के पास फेंक दिया। थोड़ी देर के बाद वहां ढेर सारी इंसानों की लाशें बिछ गईं। बाप बेटे ने जम के इंसान का गोश्त खाया। बच्चा बोला, पापा ये कैसे हुआ, इतना सारा गोश्त? गिद्ध बोला, बेटा ये इंसान है ही ऐसा, ऊपर वाले ने तो इसे इंसान बना के पैदा किया, पर धर्म के नाम पर इसे जानवर से भी बदतर बनाया जा सकता है। और ये काम इन इंसानों में बैठे कई गिद्ध पहले से कर रहे हैं, आज पेट भरने के लिए हमने भी कर दिया। आप यकीन करें, इतने दर्जनों नहीं, सैकड़ों में नहीं, मेरे ख्याल में अब तक तो हजारों में वो वीडियोज आ चुके हैं जो हर तरफ फैले हुए हैं। कहीं लड़कियां बोल के चीजें दिखा रही हैं, कहीं मर्द दिखा रहे हैं, कॉमन मैन है, कोई जर्नलिस्ट है और कोई एंकर है साहब, और कोई इवन ये कि टीवी फिल्म के लोगों को भी मैंने देखा है कि कुछ जो है ना मालूम से चेहरे लगे हैं वो, कि वो इनकी एक एक चीज़ को लेकर बाहर आ गए हैं और बयान कर रहे हैं कि हमें कैसे बेवकूफ़ बनाया गया, हमें कैसे लूटा गया इन 10 सालों में। और ख्वाब ये दिखाया जा रहा है कि जनाब वो हिंदुस्तान को, अखंड भारत का ख्वाब हो। एक और वीडियो मैंने देखा कि एक लड़के से एक एंकर पूछता है, एक व्लॉगर दिखाया शायद वो, कि तुम क्या चाहते हो? उसने कहा अखंड भारत। तो उसने कहा अखंड भारत का मतलब क्या है? तो वो शक्ल देखे, ऊपर देखे, नीचे देखे, चारों तरफ देखे। तो उसने कहा भाई बताओ ना अखंड भारत क्या है? कहने लगा 146 मुल्क जो है उनको हम मिलाकर एक बना देंगे। तो उसने कहा तुम्हारे पड़ोसी कौन कौन है जिनको तुमने मिलाना है? वो फिर इधर उधर देखे, किसी बंदे से पूछने लगा तो वो बंदा बताया, उसने कहा नहीं तुम चुप हो जाओ, इनको बोलने दो। मैं यही डजन में बिल्कुल जैसे हमारे यहाँ इमरान खान के चाहने वाले हैं कि बस इमरान खान सब बदल देगा। क्या बदल देगा? उन्हें कुछ नहीं पता। 3.5 साल में खान साहब ने अपनी हुकूमत में क्या किया उन्हें इससे कोई मतलब नहीं है। बस उन्हें यह मतलब है कि नवाज शरीफ चोर है, जरदारी चोर है, अल्ताफ हुसैन बुरा है, खालिद मकबूल सिद्दीकी बुरा है, मौलाना फजल रहमान बुरा है। बस इमरान खान है जो अल्लाह का भेजा हुआ अवतार है और वही सब कुछ दुरुस्त करेगा। और वो पाक है, वो पाकीज़ा है, वो अमीन है, वो सादिक है। इसी तरह से बिल्कुल सेम कंडीशन है यहाँ पर भी, हिंदुस्तान में भी, कि मोदी के खिलाफ एक बात, अभी जब ये वीडियो लगेगा आप देखिएगा कि मखसूस लोग हैं वो जो आके, जो एजेंसियों के लोग हैं जो बात नहीं करने देना चाहते, वो समझते हैं कि हम स्नब कर लेंगे, गालियाँ बक के, शोर करके, बदतमीजी करके, इल्ज़ामात लगा के। तो हिंदुस्तान में भी हो रहा है। मगर कांग्रेस ने, जो मैं समझता हूँ, मुकम्मल तौर पर तय कर लिया है कि वो किसी भी हाल में टॉलरेट नहीं करेगी। ऐसा मुमकिन है कि वो हार जाए और उनके तहादी हार जाए, मगर जो चीज़ें अब सामने आ रही हैं, देखिए परफेक्ट तो कोई भी नहीं होता, खामियां सब में होती, मैं ये गुंजाइश देता हूँ। मगर जब आपको ये मालूम हो और मुझे मालूम हो कि हम परफेक्ट नहीं है, तो एक लिमिट तक इल्ज़ामात लगाएं ना दूसरों पे। अच्छा, फिर इतने बड़े मुल्क में आप अथॉरिटेरियन सिस्टम लाने की कोशिश करेंगे, आप कितनी देर उसको कंट्रोल कर लेंगे? साल, 2 साल, 3 साल? अच्छा, फिर जो डाइवर्सिटी है हिंदुस्तान की, लैंग्वेजेस की और रिलीजियसली और फिरका वाइज, मतलब सेक्टेरियन से लेकर, मतलब हर एंगल से 5000 से ज़्यादा तो कहते हैं ज़बानें बोली जाती हैं, 1600 ज़बानें या 5000, मुझे ध्यान में नहीं है, 5000 तो शायद
1600 ज़बानें बोली जाती हैं, 5000 के करीब मज़ाहिब बताए जाते हैं जो दुनिया भर में, वो सारे हिंदुस्तान में बताए जाते हैं कि मौजूद हैं। मुझे सही से याद नहीं है इस वक्त, मगर एक बड़ी डाइवर्सिटी है। फिर 18% तो अपने मुंह से कहते हैं कि ये मुसलमान हैं, वो 30 करोड़ क्लेम करते हैं, वो सब डरे हुए हैं, क्रिश्चियन है, सिख है, और आसाम में एक अलग आज़ादी की तहरीक है, और मणिपुर का वाक़या आपने देखा, कश्मीर आपके सामने, कश्मीर पे बिल्कुल ऐसे ही वीडियो बना रहे हैं आजकल, जैसे हमारा निगरान वज़ीर आला नहीं था मोहसिन नकवी, जो अपनी तारीफ में रोज़ वीडियो ISPR से बनवाया करता था कि आज ये कर दिया, आज वो कर दिया। तो मोदी साहब भी यही करते हैं। मैं चाहता हूँ कि एक और वीडियो देखे चलते हुए, तो आपको अंदाज़ा होगा कि सिचुएशन मोदी की गारंटी है। आजकल बाजार में मोदी की गारंटी वाला जुमला बिल्कुल नया आया है। चलिए आंकड़ों के जरिए जानते हैं कि 2014 के बाद एक अकेला देश पर कितना भारी पड़ा। एक अकेला कितनों को भारी पड़ा। ध्यान से देखिए, तुलना करते हैं यूपीए और एनडीए के कार्यकाल की। जीडीपी दर की बात करें तो यूपीए के कार्यकाल में थी 7.46, जबकि एनडीए 5.9। वित्तीय घाटा यूपीए के समय 4.5%, एनडीए के समय 5.8%। जीडीपी पे कर्ज की बात करें तो यूपीए के समय 52%, जबकि एनडीए के समय 58%। जीडीपी पर घरेलू बचत की बात करें तो यूपीए के समय 23%, एनडीए के समय 19%। देश पर कर्ज की बात करें तो यूपीए के समय 58.6 लाख करोड़ और एनडीए के समय 173 लाख करोड़। अगर शिक्षा पर खर्च की बात करें तो यूपीए के समय 4.6%, जबकि एनडीए के समय 2.9%। देश संकट काल में प्रवेश कर चुका है और इस संकट काल पर जनता का ध्यान ना जाए, इसके लिए सरकार और गोदी मीडिया मिलकर जनता को नए नए जुमलों में उलझा रही है। 2024 में हमें कांग्रेस वाले भारत के लिए वोट करना है, वरना बहुत देर हो जाएगी। इस मामले में तो 100% गद्दार है। चाइना ने 4000 स्क्वायर किलोमीटर हड़प कर ली, वो डरपोक है, चाइना से बहुत डरता है। उन्होंने गद्दारी की, चाइना ने जमीन हड़प की, मैंने बताया, उन्होंने कहा कोई आया ही नहीं, कोई गया नहीं, झूठ बोला। यानी कि आप कह रहे हैं कि मोदी सबसे बड़े गद्दार हैं। इस मामले में तो 100% गद्दार है। झूठ बोल रहे हैं कि चाइना ने कोई जमीन नहीं लिया है, कोई आया ही नहीं, कोई गया ही नहीं। बट कौन सुनने वाला है? मैं बीजेपी में हूं, तो बीजेपी में मेरे अपोज में कोई प्लानिंग कमीशन या वो जो भी वो कमीशन बनी है, उनसे मेरा डिबेट करा दें। अखबार वाले छापते नहीं। कौन कहता है मोदी ने काम नहीं किया? आज हम आपको मोदी की उपलब्धियां बताते हैं। शौचालय का उद्घाटन किया, बाबा रामदेव को Z+ सिक्योरिटी दी, मोहन भागवत को Z+ की सुरक्षा दी, अडानी और अंबानी को करोड़ों का लोन दिलाया, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, विजय माल्या को देश से सुरक्षित विदेश पहुंचाया। जो राज्य की जनता ने उन्हें नकारा, वहां सरकार ही खड़ी थी। जनता के मन की बात करते हैं, न कोई घुसा है, न किसी ने कोई कब्जा किया है। बयान देकर चीन को क्लीन चिट देते हैं, विदेशों में जाकर किराए पर स्टेडियम लेकर स्टंट करते हैं, जापान जाकर नोटबंदी की लाइनों में लगे लोगों की खिल्ली उड़ाते हैं, बलात्कारी राम रहीम को हर तीसरे महीने में पैरोल दे रहे हैं, रिलायंस के बंद पड़े पेट्रोल पंपों को फिर से शुरू करवाया, 10 लाख का सूट पहनकर प्रधानमंत्री पद की गरिमा बढ़ाई, लोगों को सेल्फी लेना सिखाया, नाले की गैस से देश को चाय बनाना सिखाया, रडार को बादलों में छुपने का ज्ञान बताया, दुष्कर्मी भाजपाइयों को कानून और सजा से बचाया। वाह मोदी जी वाह, क्या गजब है तुम्हारा विकास का मॉडल। मुझे दुख है मेरा प्रधानमंत्री ऐसे लोगों को फॉलो करता है जो भद्र महिलाओं को मां बहन की गालियां देते हैं। और आप भी नए हैं डॉक्टर साहब, मैं भी नया हूं इस राजनीति में, लेकिन मैंने ये राजनीति पढ़ी है कि पंडित नेहरू ने पहली सरकार बनाई, पूर्ण बहुमत होने के बाद भी उन्होंने 5 ऐसे मंत्रियों को शपथ दिलाई जो उनकी सरकार के नहीं थे। आपके सबसे बड़े श्यामा प्रसाद मुखर्जी, हम सबके बड़े जिनका नाम लेकर आप राजनीति करते हो, उनको कश्मीर मामलों का राज्य मंत्री बनाया। और जब हम बांग्लादेश से जीते और यूनाइटेड नेशंस में हमारा प्रतिनिधिमंडल गया तो इन कांग्रेसियों ने पूर्ण बहुमत के बाद अपना कोई आदमी नहीं भेजा, मेरे घर के सबसे बड़े कवि कुलगुरु पंडित अटल बिहारी वाजपेयी को भेजा कि आप जाकर वहां बात कराए। ये सहिष्णुता थी हमारी। और आप पढ़े लिखे लोगों से कहते हैं तुम जंगल चले जाओ, तुम तो लड़की सेट कर रहे हो, अपनी बेटी को सेट कर रहे हैं, ये सोमालिया है, इसका डीएनए खराब है, 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड, ये भाषा होती है? आप मना करिए, मैं सेकुलर नहीं हूं। आपने वहां विदेश में जाके मजाक उड़ा दी भारत की। यार
कुमार एक दूसरे को लेकर चलिएगा। और एक बात और बता दें, जो आज साहिब मसनद हैं इनसे सीखिए, इनको भी बहुत था। जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं, जाति मकान थोड़ी। देखें, हमें तो एक फिक्र ये भी है ना कि बिल्कुल इमरान जैसा लहजा है, वही तरीक़ाकार है, सब कुछ एक दूसरे से मिलता है। और वो लोग हम मुझे बिल्कुल ट्रूथ लगते हैं जो ये कहते हैं कि ये पूरा एक नेक्सस है और अमेरिका को मुश्किल में घेरना चाहते हैं, जिस तरह से इन्होंने यूक्रेन में अमेरिका के साथ डिच करने की कोशिश की। और इनके ट्रोलर ये बताते हैं कि अमेरिका को हमारी ज़रूरत है, वेस्ट को हमारी ज़रूरत है, हमें इनकी ज़रूरत नहीं है। जबकि चाइना की तरह माल ये भी सारा का सारा अपना 2 नंबर या 1 नंबर जो भी है बेचते हैं वेस्टर्न वर्ल्ड और अमेरिका में, या उसके लाइन में बेचते हैं, और तो कहीं नहीं बेचते ना। जब ये कहते हैं कि हमने अमेरिका की बात सुननी, और फिर कहते हैं कि जनाब 370 और राम मंदिर के बाद, उन मुश्किल फैसलों के बाद अगली टर्म में हम एक ऐसे फैसले भी करने जा रहे हैं कि जो हिंदुस्तानी तारीख 1000 साल तक याद रखेगी। कहते हैं ना कि ऑक्युपाइड पाकिस्तानी कश्मीर की बात करते हैं, जिसे हम आज़ाद कश्मीर कहते हैं, कि वहाँ हमला करना चाहते हैं। जिस तरह का जो माइंड सेट होता है ना, उनसे कोई तवक्को नहीं की जा सकती। 2 न्यूक्लियर कंट्रीज नेक्स्ट टू ईच अदर, उनमें से एक भी पागल है तो हम सब की ज़िंदगियाँ खतरे में हैं। हमारे बहन भाइयों की, माँ बाप, बहन, बच्चे, ख़ानदान, दोस्त, रिश्तेदार, शहर वाले, पड़ोसी, कोई नहीं बचेगा। अगर लाहौर पे अगर ये हमला करते हैं और जवाबी कार्रवाई दिल्ली पे हो जाती है, या एक बॉम्बे पे हो जाता है, या एक पेशावर में हो जाता है, तो क्या रह जाएगा? पूरा खित्ता ही ख़त्म हो जाना है ना। तो जो इनका कहना चाहिए कि जो वहशत है मोदी के चेहरे पर, जो हिंदुत्व के लोग बात करते हैं, ये मेरे इंडियन देखने वाले दोस्त कहते हैं कि जी आप बिल्कुल गलत कहते हैं, झूठ बोलते हैं। मतलब जो वीडियोस हमने खुद देखे इनके पिछले इलेक्शन में, कि नारे लग रहे हैं कि इनको मुसलमानों को काट के फेंक देंगे, इनके मज़हब बदलवा देंगे, और यहाँ सिर्फ और सिर्फ हिंदू रह सकता है, और ये हिंदुस्तान है ही इसलिए इंडिया से ये भारत कहना शुरू कर दें। मतलब सारी चीज़ें हमारी आंखों के सामने है ना। फिर जब अथॉरिटेरियन होगा सब कुछ, 1-1.5 बिलियन की आबादी का मुल्क, बराबर में चाइना, उनका भी थॉट यही, तो दुनिया रह क्या जाएगी? जीने के काबिल रहेगी? तो इस सिचुएशन में मेरी तो दुआ यह है, मेरी किसी से ज़ाती लड़ाई नहीं है, मगर नज़रियाती जंग है पूरी, कि इनका दौर ख़त्म नहीं हुआ। तो अभी तो हो सकता है बहुत से इंडियन नहीं मानेंगे, जैसे हमारे तहरीक इंसाफ के लोग नहीं मानते। ये तो 10 साल भुगत चुके हैं, हमने तो 3.5 साल भुगता है। अगर ये PDM अपोजिशन जिसे पहले उस वक्त की थी, और ये हमारी फौज अक्ल से बड़ी भैंसें अगर समझदारी का सबूत देती और चीज़ों को अपने कंट्रोल में करके इसकी मुद्दत पूरी करवा देती, तो हमें ये दिन नहीं देखना पड़ते जो आज देख रहे हैं। ये तो आप लोग तो 10 साल इंडियंस भुगत चुके हैं, सब कुछ आपके सामने आ गया है, लोग बाहर निकल पड़े हैं। ये मीडिया पे आना बाहर निकलना ही होता है ना। उसकी रोशनी में फैसला करें कि आप कहाँ खड़े हैं और किस जगह खड़े हैं, और आने वाले दिन आपको क्या देंगे कि झूठे नारे मारने से आपकी इजाद कोई नहीं है। आप बिलाशुबा बड़ी मंडी है, बड़ी मार्केट है, दुनिया को बहुत कुछ दे रहे हैं, आपकी इकॉनमी ग्रो कर रही है, मगर कैसे ग्रो कर रही है? उन्हीं के सर पर जिनके खिलाफ मोदी नेक्सस है पूरा, उन्हीं से जिनसे वो लड़ना चाहता है, उन्हीं के थ्रू कर रही, वहीं जाके बेचते हैं। मतलब अगर मैं ये कह रहा हूँ ना कि इमरान और शी और प्यूटन कोई अलग चीज़ नहीं है, दुकान और मोदी, तो हमारा खान भी नारे लगाता था ना कि मैं आऊँगा इक़्तिदार में। याद है सर मुराद शहीद कि खान आएगी तो 200 अरब बाहर से लेकर आएगी, 100 अरब रुपये दुनिया के मुंह पे मारेगी, 100 अरब जो है ना तुम्हारे पाकिस्तानियों के मुंह पे मारेगी, और खुशहाली हर तरफ होगी। मोदी ने भी यही वादे किए थे ना कि बाहर से लूटा हुआ सारा पैसा मैं वापस लेकर आऊँगा, और जो लोग टैक्स देते हैं उनको मैं गिफ्ट करूँगा, और थिंग्स लाइक। कोई किसी को मिला कुछ? झूठ के अलावा वही खान साहब लंगर लुटाते थे, तो ये भी मंदिर और मस्जिद के चक्कर में पड़े हुए हैं। आखिर में मैं एक और वीडियो लगा के जाना चाहता हूँ, उसके बाद उसमें देखिएगा कि मोदी क्या थे और मोदी क्या है। उसकी रोशनी में हमारे इंडियन दोस्त फैसला कर रहे हैं कि उन्हें ज़िंदगी के साथ आगे बढ़ना है या हज़ारों साल
پھر پیچھے واپس چلے جانا ہے جہاں سے سفر شروع ہوا تھا، اور وہ سفر وہیں پر جا کر اگر اینڈ ہونا ہے تو غلامی کے علاوہ کچھ راستہ نہیں بچا ہے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل گفتگو کریں گے۔ اللہ حافظ۔